वबरकातुहू। और हम उम्मीद करते हैं कि आप तमाम हजरात खैरियत से होंगे, और हमारी भी अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आप तमाम हजरात को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। प्यारे नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको जल्द शादी होने का ख़ास वजीफ़ा बताएंगे। शादी में कोई रुकावट आ जाए या लड़की की तरफ से मना कर दिया जाए या लड़की की तरफ से ना हो जाए या आपको कोई रिश्ता पसंद आ जाए और बड़ों की वजह से वो रिश्ता ना हो पा रहा हो। प्यारे नाज़रीन, अगर आप चाहते हैं कि आपकी अपनी मनपसंद जगह शादी हो जाए तो फिर आज का वजीफ़ा आप ज़रूर करें। ये इतना मुजरब और अजीम अमल है कि जो शख्स इसे पूरे कामिल ईमान, यकीन और सच्चे दिल के साथ पढ़ता है तो रिश्ता खुद चलकर उसके घर आता है। प्यारे नाज़रीन, आज का वजीफ़ा उन बहन भाइयों के लिए भी बहुत ख़ास है जिनके हाँ रिश्ते तो आते हों लेकिन बात ना बन पाती हो। सबसे पहले तो हमें ऐसे लोगों के लिए दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह पाक उन्हें नेक हिदायत दे, जो किसी के घर रिश्ता तो देखने जाते हैं लेकिन उसे फ़ौरन रिजेक्ट कर देते हैं कि ये हमारी ज़ात का नहीं, ये हमारे बराबर का रिश्ता नहीं है। इससे वो ये नहीं समझते कि आया लड़की के दिल पर क्या गुजरेगी और लड़की के माँ बाप के दिल पर क्या गुजरेगी। अगर कोई बहन भाई ये समझता है कि किसी बंदिश की वजह से, किसी जादू टोना की वजह से उस पर जादू हो चुका है और इस वजह से उसकी शादी रुक गई है, तो फिर आज वो ये अमल लाजमी कर ले, क्योंकि आज का अमल इसलिए भी ख़ास है कि अगर आप पर किसी ने जादू टोना या कोई बंदिश करवाई है तो इस अमल की बरकत से आपका जादू टोना आहिस्ता आहिस्ता ज़ाइल होना शुरू हो जाएगा। सबसे पहले तो जो शख्स खुद शादी के तालब हों उन्हें चाहिए कि वो खुद ये अमल करें। अगर वो किसी वजह से ये अमल नहीं कर सकते तो फिर उनके घर वाले, उनके माँ बाप उनके लिए ये अमल कर सकते हैं। तो इंशाअल्लाह रिश्तों में हर किस्म की रुकावट इस अमल से दूर हो जाएगी। प्यारे दोस्तों, हस्बे मामूल वही बात कि आप YouTube के सबसे बड़े इस्लामिक चैनल इस्लामिक वेज ऑफिशियल को देख रहे हैं, और नए आने वाले मेरे बहन भाई जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल इस्लामिक वेज ऑफिशियल सब्सक्राइब नहीं किया, वो सबसे पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल के आइकन को भी लाजमी प्रेस करें ताकि हम फ्यूचर में जो भी लेटेस्ट वीडियो आपके लिए अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। प्यारे नाज़रीन, इस्लामिक वेज ऑफिशियल की पहले दिन से हमेशा यही कोशिश रही है कि आपको दुनियावी और दीनी एतबार से आपको फ़ायदा पहुंचाया जाए, ताकि आप जब तक हमारे साथ जुड़े रहें आपको ज़िंदगी सही गुजारने के तरीक़ाकार और ज़िंदगी के सही असूलों के बारे में आगाह किया जाए। हमारी आप जितनी भी वीडियोस ले लें, हमने नमाज की पाबंदी के सिवा किसी से कोई और डिमांड नहीं की। हमारी कोशिश यही होती है कि जो भी हमारे चैनल पर आते हैं या हमें शौक़ से सुनते हैं वो बस 5 वक्त के नमाजी बन जाएं, क्योंकि एक तो नमाज फ़र्ज है, ये हम पर किसी सूरत माफ़ नहीं है, और दूसरा ये कि जो शख्स 5 वक्त की नमाज की पाबंदी सच्चे दिल के साथ शुरू कर देता है तो अल्लाह तबारिक व तआला बहुत सारी इसकी परेशानी और मुसीबतें ऐसे ही ख़त्म कर देते हैं। इसके अलावा इस्लामिक वेज ऑफिशियल में जितने भी वज़ाइफ बताए जाते हैं वो सब के सब बुजुर्गान दीन के बताए हुए वजीफ़ा होते हैं। इसलिए आप इस्लामिक वेज ऑफिशियल का कोई वजीफ़ा लें या इसके अलावा जिस चैनल का कोई वजीफ़ा लें, आप उसे पूरे सच्चे दिल के साथ करें। इंशाअल्लाह अल्लाह आपकी ज़रूर सुनेगा। वज़ाइफ के साथ साथ तहमीद की भी ज़रूरत होती है, लिहाजा जब तक हम तफसील से आपको हर बात नहीं समझाते उस वक्त तक हम अपनी वीडियो को एंड नहीं करते। प्यारे नाज़रीन, बच्चियों के अच्छे रिश्ते ना आना इस माशरे में एक संगीन मसला बन चुका है। अगर बच्ची ज़्यादा पढ़ लिख जाए तो उसके हम पला कोई रिश्ता नहीं मिलता, और अगर बच्ची कम पढ़ी लिखी है तो फिर वालिदैन चाहते हैं कि उसकी किसी ऐसी जगह पर शादी हो जाए कि वो खुशहाल ज़िंदगी गुजारे। बस इन्हीं चीज़ों की वजह से आजकल बच्चियों के रिश्ते होना बहुत मुश्किल बात हो चुकी है। फिर ऐसी सूरत हाल में हमें क्या करना चाहिए? हमें सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह तबारिक व तआला की ज़ात पर यकीन रखना चाहिए और अच्छे रिश्तों की उम्मीद पर अल्लाह से मांगना चाहिए।
ہمارے معاشرے میں کئی ایسی ایگزامپلز بھی موجود ہیں کہ بہت ساری ہماری بہنوں کی شادی نہیں ہوئی اور ان کے بالوں میں چاندی آ چکی ہے۔ جب ان سے وجہ پوچھی جائے تو بہت ساروں کا یہ جواب ہوتا ہے کہ ان پر کوئی بندش تھی، اور کئیوں کا یہ جواب ہوتا ہے کہ انہیں کوئی ہم پلا رشتہ نہیں ملا۔ اور دیکھا جائے تو ہمارے اس معاشرے میں لڑکوں کے ساتھ بھی وہی مسائل ہیں جو کہ لڑکیوں کے ساتھ مسائل ہیں۔ رشتوں کے نہ آنے اور زور زبردستی رشتے ہو جانے کے لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ دونوں چیزیں نہ ہوں تو پھر آج کا عمل آپ ضرور کر لیں۔ پیارے ناظرین، یہ 2 دن کا عمل ہے جو کہ آپ نے جمعرات اور جمعہ 2 دن اس عمل کو لگاتار کرنا ہے۔ آپ تمام حضرات جانتے ہیں کہ جمعے کا دن تمام دنوں کا سردار کہلاتا ہے، اور جمعرات کا دن بھی بڑا ہی بابرکت دن کہلاتا ہے، کیونکہ اس دن بندوں کے اعمال نامہ اعمال اللہ کی بارگاہ میں پیش کیے جاتے ہیں۔ پیارے ناظرین، جمعرات کے دن ظہر کی نماز ادا کرنے کے بعد اور جمعہ کے دن جمعہ کی نماز ادا کرنے کے بعد آپ نے اس عمل کو کر لینا ہے۔ جمعرات کو جب آپ ظہر کی نماز ادا کریں، اس کے نماز ادا کرنے کے فوراً بعد آپ اپنے سامنے شیشے کا ایک گلاس جو پانی سے بھرا ہوا ہو وہ رکھ لیں، اور ایک صاف ستھری کنگھی بھی ساتھ رکھ لیں۔ سب سے پہلے آپ درود ابراہیمی 21 مرتبہ پڑھیں، یعنی نماز والا درود پاک آپ 21 ٹائمز پڑھیں۔ اس کے ساتھ 71 مرتبہ آپ آیت الکرسی کو پڑھ لیں، اور آخر میں دوبارہ 21 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ اس عمل کو پڑھنے کے بعد آپ پانی پر دم کر لیں، اور ساتھ جو کنگھی ہو اس پر بھی دم کر لیں۔ اس عمل کے فوراً بعد آپ پانی کو اسی وقت پی لیں، اور کنگھی کو آپ سنبھال کر رکھ لیں۔ پانی پینے کے بعد آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کچھ دیر تک حمد و ثنا بیان کریں، اور اپنے دونوں ہاتھ آسمان کی طرف بلند کر لیں۔ اللہ پاک کی تعریف کرنا یہ عمل اللہ پاک کو بڑا ہی محبوب عمل لگتا ہے، لہٰذا آپ اللہ پاک کی حمد و ثنا بیان کریں، اس کی تعریف کریں، اس کے بعد اپنے گناہوں کی معافی مانگیں۔ اسی طرح یہ عمل آپ جمعے کی نماز کے بعد بھی کریں، اور جو پانی ہو اس پانی کو فوراً پی جائیں۔ اس دن بھی آپ پہلے 21 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں، اور بیچ میں آپ 71 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لیں، اور آخر میں دوبارہ 21 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ پڑھنے کے بعد پانی پر اور کنگھی پر دم کر لیں، اور پانی فوراً پی لیں۔ اب یہ 2 دن کا عمل، اور آپ نے اس 2 دنوں میں پانی کو پی لینا ہے۔ اب آپ نے اس کنگھی کو تقریباً 10 دن تک لگاتار استعمال کرنا ہے، اور اس کے استعمال کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ نے اس کنگھی کو ایک دن میں 2 مرتبہ استعمال کرنا ہے۔ ایک آپ صبح فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد آپ اس کنگھی کو استعمال کریں، اور دوسرا عشاء کی نماز ادا کرنے کے بعد آپ اس کنگھی کو استعمال کر لیں۔ یاد رہے کہ یہ کنگھی گھر کا کوئی اور افراد استعمال نہ کرے۔ اس کے علاوہ جو بہن بھائی یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے اوپر کسی نے بندش کروائی ہے یا ان کے اوپر کوئی جادو ٹونا ہو چکا ہے، تو وہ بعد نماز عشاء سب سے پہلے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیں، اور بیچ میں 1100 مرتبہ یا لطیفو یا لطیفو یا لطیفو کا ورد کریں، اور آخر میں دوبارہ 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ اس عمل کو لگاتار 10 دن تک جاری رکھیں، اور اس کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کیجئے، اور فجر اور مغرب کی نماز کے بعد ایک مرتبہ سورہ واقعہ بھی پڑھنے کا معمول بنا لیں۔ انشاءاللہ جو آپ کو یہ 3 عمل بتائے گئے ہیں، ایک 71 مرتبہ آیت الکرسی جو 2 دن کا عمل ہے، اس کے بعد 1100 مرتبہ یا لطیفو کا عمل آپ نے کرنا ہے، اور تیسرا فجر اور مغرب کی نماز کے بعد آپ نے سورہ واقعہ کی تلاوت کرنی ہے۔ پیارے ناظرین، 10 دن تک آپ اس عمل کو باقاعدگی سے کر لیں، اور یہ سارے عمل ایک طرف، اور اس کے ساتھ نماز 5 وقت کی آپ نے پڑھنی ہے۔ جب تک آپ 5 وقت کی نماز کی پابندی نہیں کریں گے تو اس عمل کی کوئی برکت اور کوئی فضیلت نہیں رہے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہم پلا اور بہترین رشتے نصیب فرمائے۔ پیارے ناظرین، آپ کا کوئی بھی سوال ہو تو آپ ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور مینشن کریں۔
اسی کے ساتھ آپ تمام حضرات سے اجازت چاہوں گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.